दियामर भाषा डैम का आगाज मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में किया गया। कोशिश है कि मंसूबा 2029 की बजाय 2026 तक मुकम्मल किया जाए। डैम पाकिस्तान की तवानाई के शोबे में संगमील साबित होगा। वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का दियामर भाषा डैम के दौरे के मौके पर खिताब। गुज़श्ता 6 रोज से हक़ाइक़ सुनकर रोंगटे खड़े हुए कि किस तरह मुल्क के पौने 4 साल ज़ाया किए गए। कौम को झूठ नहीं बल्कि हक़ाइक़ बताएंगे। माजी की गलतियों का रोना रोने के बजाय मुल्क को तरक्की की राह पर गामज़न करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ छुट्टी वाला दिन भी कौमी अहमियत के मामलात में मसरूफ। वज़ीर आज़म का दियामर भाषा डैम का दौरा। वज़ीर आज़म ने तामीराती काम का जायजा लिया। मंसूबे की तकमील से आबपाशी के लिए पानी की फराहमी, बिजली की पैदावार में इजाफा होगा। 16,000 से ज़ायद मुलाजमतों के मौके पैदा होंगे। चेयरमैन बाबरा की वज़ीर आज़म को तफसीली ब्रीफिंग। हंगू के हल्के N33 में ज़िमनी इंतखाब के लिए वोटिंग जारी। 210 पोलिंग स्टेशन कायम। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। 5 उम्मीदवारों में मुकाबला। निशस्त PTI के मेंबर कौमी असम्बली ख्याल जमान औरंगजेब की वफात के बायस खाली हुई थी। जनाब मोहम्मद हमजा शहबाज शरीफ रुकन सूबाई असम्बली 146 PP को बेहसियत वजीर आला मुंतखब करार दिया जाता है। पंजाब में सियासी बहरान खत्म। हमजा शहबाज 197 वोट लेकर वजीर आला पंजाब मुंतखब। आज रात 8 बजे हलफ उठाएंगे। हंगामा आराई के बाद PTI और काफली के अरकान का ऐवान की कार्रवाई का बाइकआउट। कामयाबी पर इत्तेहादी जमातों के कायदीन और अरकान के ताउन पर मशकूर हैं। तरक्की का सफर नए आज़म से शुरू करेंगे। नया स्पीकर मुंतखब कराएंगे हमजा शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म की हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होने पर मुबारकबाद। फिस्ताई हुकूमत को घर भिजवाना आसान नहीं था। असल चैलेंज अवाम को गुज़श्ता हुकूमत की नाअहली और करप्शन से पैदा होने वाली मुश्किलात से निजात दिलाना है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। हमजा शहबाज के वजीर आला मुंतखब होने पर मरियम नवाज का रद्द अमल। पंजाब के अवाम से छीना गया मैंडेट लौटा दिया गया। तरक्की का सिलसिला वहीं से शुरू होगा जहां से मुनक़ता हुआ था। नायब सदर मुस्लिम लीग नून। पाकिस्तान अफगान की खुद मुख्तारी की इज्जत करता है। पिछले कई दिनों से पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाने के वाक़यात में इजाफा हुआ। हमलों के लिए दहशतगर्द अफगानिस्तान से आए जो काबिल मज़म्मत है। अफगान हुकूमत दहशतगर्द कार्रवाइयों में मुलव्विस अफराद के खिलाफ फौरी कार्रवाई करे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा आसिम इफ्तिखार का बयान। गुज़श्ता हुकूमत ने ऐवान का मजाक उड़ाया और आइन को पामाल किया। जमहूरियत में ही सबकी कामयाबी है। आइन पर अमल दरामद से दुनिया की कोई ताकत पाकिस्तान को तरक्की से नहीं रोक सकती। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मसीही बरादरी आज ईस्टर का त्यौहार मना रही है। गिरजाघरों में खुसूसी इबादत का एहतमाम। मुल्क की तरक्की और सलामती के लिए खुसूसी दुआएं। वेटिकन में भी दुआया तकरीब का इनेकाद। दुनिया के अंधेरों में रोशनी की किरण देखें। पोप फ्रांसिस। तहरीक आज़ादी को दबाने के लिए मकबूजा कश्मीर में मजीद 40,000 भारतीय फौजी अहलकार तैनात। मोदी हुकूमत की मुहासरे और तलाशी की कार्रवाइयाँ तेज करने का हुक्म। हुर्रियत रहनुमाओं का मजीद फौज की तैनाती पर इजहार तशवीश। भारतीय दारुल हुकूमत नई दिल्ली में हिंदू मुस्लिम फसादात। पुलिस एहलकारों समेत मुतादिद अफराद जख्मी। फसादात हिंदुओं के मजहबी जुलूस के दौरान झड़पों और पथराव से शुरू हुए। रूस का यूक्रेन के ज़ेर मुहासरा अहम शहर मारियोपोल में मौजूद यूक्रेनी फौजियों को हथियार डालने की डेडलाइन। अगर मारियोपोल में यूक्रेनी जंगजुओं को हलाक किया गया तो अमन मुज़ाकरात से दस्तबरदार हो जाएंगे। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की।
स्पेन के एलेजेंड्रो डेविडोविच पोकीना की पहली मर्तबा किसी भी एटीपी सिंगल्स फाइनल में रसाई। मॉन्टे कार्लोस मास्टर्स के सेमीफाइनल में बल्गारिया के ग्रेगोर दिमित्रोव को हरा दिया। टाइटल के लिए यूनान के स्टेफानो सिसिपास के मद्दे मुकाबिल होंगे। ऑस्ट्रेलिया में वर्ल्ड सर्फ लीग चैंपियनशिप का चौथा मरहला। मेजबान मुल्क के 3 सर्फर्स ने लास्ट 4 में जगह पक्की कर ली। ब्राजील के फिलिप टोलेडो ने रिप कर्ल प्रोवेंस बेच का सेमीफाइनल लाइनअप मुकम्मल किया। बर्तानिया में वर्ल्ड स्नूकर चैंपियनशिप। मार्क सेल्बी की नजरें 5वें टाइटल पर मरकूज। दिफाई चैंपियन का फातिहाना आगाज। इफ्तिताही मैच में वेल्स के जामी जोन्स को 7 के मुकाबले में 10 फ्रेम से मात दी। आलमी नंबर 1 रोनी ओसिल्वान को डेविड गुलबर्ट पर 3 के मुकाबले में 6 फ्रेम्स की सबकत। मुकाबले पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त। इंग्लिश फुटबॉल एफए कप। लिवरपूल ने फाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। सेमीफाइनल में मैनचेस्टर सिटी को 2 के मुकाबले में 3 गोल से शिकस्त। सादियो माने ने 2 मरतबा फुटबॉल को हरीफ टीम के गोल पोस्ट गिरा दिखाया। और आज रात से हवाओं का सिलसिला मुल्क के मगरबी इलाकों में दाखिल होगा। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में 21 अप्रैल तक तेज हवाओं के साथ बारिश का इम्कान। शिमाली खैबर पख्तूनख्वा में कल से आंधी के साथ तेज बारिशें हो सकती हैं। पीर से जुमेरात तक बाज़ इलाकों में हल्की और तेज बारिश और यालाबारी भी मुतवक्के। महकमा मौसमियात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे में आपको कहेंगे खुशामदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं हुमा मलिक। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम मोहम्मद शहबाज शरीफ का कहना है कि मुल्क की तेज तरक्की और खुशहाली के लिए तवानाई के बड़े मंसूबों की बरवक्त तकमील नागुज़ीर है। दयामर भाषा डैम के दौरे के मौके पर खिताब में उन्होंने कहा कि माजी की गलतियों का रोना रोने के बजाय मुल्क को तरक्की के रास्ते पर गामजन करेंगे। मजीद तफसील बता रहे हैं मोहम्मद नवीद हसन। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि मुल्क की तवानाई के लिए बड़े डैम्स और ग़िज़ाई ज़रूरियात के लिए फसलों को बड़े पैमाने पर पानी की ज़रूरत है। डैम यकीनन पाकिस्तान की ज़िंदगी को तवानाई बख्शने के लिए बहुत एक अहम मंसूबा है। 125-30 मिलियन एकड़ फीट जो पानी यहाँ से गुज़रता है सालाना, उसमें से हम बमुश्किल 25-30 मिलियन एकड़ फीट बचा पा रहे हैं। इससे बड़ी इस कौम के साथ ज़्यादती क्या हो सकती है। और इस हमाम में हम सब नंगे हैं। 75 साल में यही कुछ होता रहा, चाहे वो सियासी जमहूरी हुकूमतें थीं या डिक्टेटरशिप थी। मैं समझता हूँ कि माजी में जाए बगैर माजी से सबक हासिल करने के साथ इस पानी को अगर हम मुमकिन हद तक हम ज़ाया होने से बचा लें तो एक बहुत बड़ी एक कामयाबी होगी हमारी। वज़ीर आज़म ने कहा कि इस अहम मंसूबे का आगाज मुस्लिम लीग नून ने किया। उन्होंने कहा कि डैम की तामीर में चेयरमैन वापडा, मंसूबे पर काम करने वाले अफसरों और अमले की कोशिशें लायके तहसीन हैं। ये मंसूबा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी PMLN की हुकूमत मियाँ नवाज शरीफ की लीडरशिप में इस मंसूबे का आगाज़ किया गया और पहली किस्त में जो लैंड एक्वायर करनी थी उसके लिए फ़ंड्स PMLN की हुकूमत ने जारी किए और उसके नतीजे में लैंड एक्वायर की गई। काफ़ी टीडियस इश्यूज थे जिनको बड़ी अच्छे तरीके से रिजॉल्व किया गया और फिर शाहिद अब्बासी साहब ने इस सारे प्रोसेस को पूरी इसकी सपोर्ट की और उसको ताकत पहुंचाई। वज़ीर आज़म ने कहा कि हम डैम को 2029 की बजाय 2026 तक मुकम्मल करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने कहा कि इस शोबे में तमाम बैनुल अक़वामी सरमायाकारों की शमूलियत की हौसला अफजाई की जाएगी। इस वक्त जो आपकी नॉन हाइडल पावर जो अवेलेबल है, इट इज़ एट स्टैंड स्टिल। आई मीन लार्ज कैपेसिटीज, थाउजेंड्स ऑफ मेगावाट्स। इसलिए नहीं कि हमारे पास अपनी कैपेसिटी नहीं, इसलिए कि ना वाफर तेल है ना वाफर गैस है। इससे बड़ी इनकॉम्पिटेंस और इससे बड़ा जुल्म और ज़्यादती इस कौम के साथ क्या हो सकती है। हक़ाइक़ बतानी है, झूठ नहीं बोलना कौम के सामने।
میں اس دن اس ملک کا خادم نہیں ہوں گا جس دن خدا نے مجھ سے میرے منہ سے جو قوم کے جو حقائق ہیں اچھے یا برے وہ میں نے ان کو ٹوسٹ کرنے کی کوشش کی اور ان کو ایک غلط رنگ دینے کی کوشش کی. نہ میرے یہ خمیر میں ہے، نہ میں نے یہ سیکھا، نہ یہ کام کروں گا انشاءاللہ. اچھی باتیں بھی حقائق کے ذریعے آئیں گی اور خدا نہ خواستہ کوئی مشکل باتیں خراب باتیں بھی حقائق کے ساتھ آئیں گی. وزیر اعظم نے کہا کہ دیامر بادشاہ ڈیم رن آف ریور پر داسو ڈیم کو بجلی کی پیداوار کے لیے پانی، جبکہ یہ منصوبہ تربیلا ڈیم کی عمر میں 35 سال اضافے کا باعث بنے گا. انہوں نے ڈیم پر کام کرنے والوں اور علاقہ مکینوں کے لیے 200 سے 300 بیڈ کے ہسپتال کی فوری فیزیبلٹی بنانے اور 13 کلومیٹر ٹنل کی تعمیر کا بھی اعلان کیا. چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل مزمل حسین نے بریفنگ میں بتایا کہ منصوبے کی تکمیل سے آب پاشی کے لیے وافر پانی اور بجلی کی اضافی پیداوار حاصل ہوگی. انہوں نے بتایا کہ منصوبے سے 16,000 سے زائد ملازمتوں کے مواقع بھی پیدا ہو رہے ہیں. وزیر اعظم نے داسو ڈیم کے مختلف حصوں کا دورہ کیا. انہوں نے منصوبے پر کام کی رفتار بڑھانے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ وفاقی حکومت منصوبے کی جلد تکمیل کے لیے ہر ممکن سہولت فراہم کرے گی. محمد نوید اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز. ناظرین، دیامر بھاشا ڈیم پر کام کرنے والے چینی اور پاکستانی ورکر سے وزیر اعظم شہباز شریف کا خطاب ملاحظہ کیجیے. میرے عظیم پاکستانی بھائیوں، السلام علیکم، اور پاور چائنا کے انجینئرز اور ورکرز نی ہاؤ. آج میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ آپ کے پاس آیا ہوں اس عظیم آبی منصوبے کو یہاں پر دیکھنے کے لیے اور آپ سے ملنے آیا ہوں. شہر رمضان ہے، آپ سب روزے کے ساتھ جس طرح دن رات اس منصوبے کی تعمیر کر رہے ہیں، میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں آپ کا شکریہ ادا کر سکوں. البتہ میں آپ سب کو خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا اور آپ کے حق میں ہم سب دعا گو ہیں کہ آپ کی شبانہ روز کی محنت سے، مشقت سے، ایمانداری سے اور دن رات خون پسینہ بہانے سے یہ منصوبہ جب مکمل ہوگا تو پاکستان کی انشاءاللہ قسمت جاگ جائے گی. میرے نوجوان ساتھیوں اور بھائیوں، اس منصوبے کے لیے ماضی میں میاں محمد نواز شریف نے اس کی بنیاد اس طرح رکھی کہ یہاں پر جو زمین جو چاہیے تھی اس کو ایکوائر کرنے کے لیے 100 ارب روپے جاری کیے تھے، اور پھر جو مزید جو اس میں جو اقدامات تھے وہ اٹھائے گئے، اور پھر شاہد خاقان عباسی صاحب نے اس منصوبے کے لیے بڑی بھرپور دلچسپی لی اور اس منصوبے کو اور آگے بڑھایا. میں پہلی فرصت میں یہاں آیا ہوں اس لیے کہ اس منصوبے سے پاکستان کی زرعی معیشت اور پاکستان کی اقتصادی حالات اور معیشت اس سے جڑے ہوئے ہیں. جتنی جلدی یہ ڈیم بنے گا اتنی جلدی ہماری جو زمینیں جو ہیں وہ سیراب ہوں گی اور وہ سونا اگلیں گی، اور اس کو ہم انشاءاللہ پاکستان خوشحالی اور ترقی کے راستے پر گامزن ہوگا. اسی طریقے سے یہاں پر جو بجلی پیدا کرنے کا منصوبہ جو ہے اس کے لیے بھی فی الفور کام شروع ہونا چاہیے. میں نے اپنی تقریر میں اس کے بارے میں بات کی ہے کہ بجلی ہر جگہ دنیا میں سب سے سستی ہوتی ہے. گو اس کی اوریجنل لاگت زیادہ ہوتی ہے، لانگ ٹرم میں وہ بجلی بہت سستی ہوتی ہے، لہٰذا اس کو بھی انشاءاللہ ہم کریں گے. میں آخر میں چیئرمین وابڈا کو شکریہ ادا کرتا ہوں، ان کی ٹیم کا، یہاں کے جو سیکیورٹی کے جو افسران ہیں، چاہے وہ افواج پاکستان کے ہیں یا یہاں کی گلگت پولیس کے ہیں یا انتظامیہ کے. میں سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں چیف سیکرٹری کا اور آئی جی کا. اور آج میں نے آپ کے بال بچوں کے لیے، آپ کے ماں باپ کی علاج معالجے کے لیے یہاں پر چلاس میں ایک نئے ہسپتال کی تعمیر کا اعلان کیا ہے، اور انشاءاللہ میں اس کی ذاتی طور پر نگرانی کروں گا انشاءاللہ، اور وہ ہسپتال فری علاج ہوگا آپ کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے ماں باپ کے لیے، سب کے لیے فری علاج ہوگا. اور جو انجینئرز کام کر رہے ہیں، چاہے وہ چائنیز انجینئرز ہیں یا کنسلٹنٹس ہیں،
ان کے علاج کے لیے بھی وہ ہسپتال بنے گا, دن رات کام ہوگا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت دے, آپ کو صحت دے, توانائی دے, آپ کو زندگی دے. اس پاکستان کو آپ نے بنانا ہے. عظیم معمار ہیں پاکستان, پاکستان, قائد اعظم. شکریہ. وزیر اعظم محمد شہباز شریف دیامر بادشاہ ڈیم پر پاکستانی اور چینی ورکر سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے تمام ورکرز کو خراج تحسین پیش کیا. اس موقع پر انہوں نے چلاس میں ایک نئے ہسپتال کے قیام کا بھی اعلان کیا, جہاں پر ان تمام مزدوروں کی مفت علاج معالجے کی سہولت فراہم کی جائے گی. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ ہنگو کے حلقے یعنی 33 میں ضمنی انتخاب کے لیے ووٹنگ جاری ہے. ضمنی انتخاب میں سیاسی پارٹیوں سمیت آزاد امیدوار بھی حصہ لے رہے ہیں. الیکشن میں 3,18,077 رجسٹرڈ ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں. اس حوالے سے ضلع بھر میں 210 پولنگ اسٹیشنز قائم کیے گئے ہیں, جس میں 65 مردانہ, 55 زنانہ جبکہ 91 مشترکہ پولنگ اسٹیشن شامل ہیں. 110 پولنگ اسٹیشنز کو حساس اور 77 کو انتہائی حساس قرار دیا گیا ہے. اس موقع پر سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات ہیں. جمعیت علماء اسلام سے اخوندزادہ مفتی عبید اللہ, پاکستان تحریک انصاف سے ندیم خیال اور اکزئی, عوامی نیشنل پارٹی سے سید عمر اور اکزئی, آزاد امیدوار عتیق احمد, سعید مفکر ضمنی انتخاب میں حصہ لے رہے ہیں. اس موقع پر JUI, PTI اور ANP امیدواروں کے درمیان سخت مقابلے متوقع ہے. حلقہ N33 کی نشست PTI کے رکن قومی اسمبلی خیال زمان اورنگزئی کی وفات کے باعث خالی ہوئی تھی. ہنگو کے حلقے N33 میں حاجی خیال زمان مرحوم کی خالی نشست پر ووٹنگ کا عمل صبح 8 بجے شروع ہوا, جو شام 5 بجے تک جاری رہے گا. علاقے میں سیکیورٹی کے انتظامات کے سمیت مزید تفصیلات بتا رہے ہیں اسد نوشاد. جی اسد, آگاہ کیجیے گا, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل, ہنگو N33 ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ اس وقت جاری ہے, جو صبح 8 بجے سے شام 5 بجے تک بغیر کسی وقفے کے جاری رہے گی. N33 پر خیال زمان اور اکزئی کی وفات کے بعد یہاں پر ضمنی الیکشن کے لیے پولنگ جاری ہے. 5 امیدواروں میں اس وقت مقابلہ ہے, جن میں عوامی نیشنل پارٹی کے سعید عمر, JUI FA کے عبداللہ, PTI کے ندیم اور آزاد امیدواروں میں عتیق احمد اور محمد سعید شامل ہیں. مجموعی طور پر ٹوٹل ووٹوں کی جو تعداد ہے وہ 3,18,977 ہے, جو کہ اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے. ٹوٹل پولنگ اسٹیشن جو ہیں وہ 210 ہیں, جن میں سے 64 خواتین کے لیے جبکہ مردوں کے لیے 55 ہیں. مشترکہ 91 پولنگ اسٹیشن قائم کیے گئے ہیں, جن میں 77 انتہائی حساس ہیں. سیکورٹی کے بھی سخت فول پروف انتظامات کیے ہیں اور 4500 سے زیادہ اہلکار ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں اور QRS کے اہلکار اس کے علاوہ ڈیوٹی پر مامور ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ نشاد, آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. آگے بڑھیں, اپنے ناظرین کو بتائیں کہ پنجاب میں سیاسی بحران ختم ہو گیا. حمزہ شہباز شریف 197 ووٹ لے کر وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہو گئے ہیں. نامنتخب وزیر اعلیٰ پنجاب آج رات 8 بجے گورنر ہاؤس لاہور میں حلف اٹھائیں گے. نامنتخب قائد ایوان نے اپنی کامیابی پر اتحادی جماعتوں کے قائدین اور ارکان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ ترقی کا سفر نئے عزم سے شروع کریں گے. طاہر کلاسرا کی رپورٹ دیکھیے. آئین کے آرٹیکل 130 کے تحت قائد ایوان کے انتخاب کے لیے پنجاب اسمبلی کا اجلاس ڈپٹی سپیکر دوست محمد مزاری کی صدارت میں ہوا. دن 11:30 بجے شروع ہونے والا اجلاس اپوزیشن کے احتجاج اور پرتشدد کارروائیوں کے باعث تعطل کا شکار رہا اور بالآخر پولیس اور سیکورٹی فورسز کی حفاظت میں آئینی و جمہوری عمل کو مکمل کرنا پڑا. کامیابی کے لیے 371 کے ایوان میں کم سے کم 186 ارکان کی حمایت درکار تھی, تاہم حمزہ شہباز نے 197 ووٹ حاصل کیے اور پنجاب کی وزارت اعلیٰ کا تاج اپنے سر پر سجایا. جناب پرویز الہی صاحب نے کوئی ووٹ نہیں لیے اور جناب محمد حمزہ شہباز شریف صاحب نے 197 ووٹ حاصل کیے ہیں. لہٰذا رولز آف پروسیجر صوبائی اسمبلی 1997 کے رول 20 کے مطابق جناب محمد حمزہ شہباز شریف رکن صوبائی اسمبلی 146 PP کو بحیثیت وزیر اعلیٰ منتخب قرار دیا جاتا ہے. وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کے بعد حمزہ شہباز نے عوام سے اپنے پہلے خطاب میں کہا کہ صوبے میں اعلیٰ اور جمہوری اقدار اور عوام کی خوشحالی میری ترجیح ہوگی. میں کوئی بڑے بڑے دعوے کرنے نہیں آیا, میں اپنے ساتھ کوئی کھلاڑی کا نام لگا کر پلس کرنے نہیں آیا. میں خدا کے فضل و کرم سے نواز شریف کا کارکن ہوں, شہباز شریف کا بیٹا ہوں. دن رات ایک کروں گا, اس عوام کی خدمت کروں گا انشاءاللہ تعالی. آج جس دوراہے پہ یہ ملک کھڑا ہے
जिस मुश्किल में ये आवाम है, महंगाई ने गरीब आदमी का भुरकस निकाल दिया है, बेरोजगारी ने घरों में डेरे डाले हुए हैं। इंतकाम का सफ़ा आज से हमने फाड़ दिया है। हम किसी से इंतकाम नहीं लेंगे। हम इस सूबे की खिदमत के लिए, आम आवाम के भलाई के लिए अपनी कमर कसकर मैदान अमल में निकलेंगे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह को मंजूर हुआ तो हम नया स्पीकर इलेक्ट करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और इस ऐवान की मदद से जो इस कुर्सी का आपके साथ जो हुआ, हमें ऐवान की इन हाउस कमेटी बनानी चाहिए। ये साजिश आपके खिलाफ नहीं है, ये साजिश हमजा शहबाज के खिलाफ नहीं है, ये साजिश जमहूरियत के खिलाफ साजिश है, ये आइन के खिलाफ साजिश है। इसकी भरपूर इंक्वायरी होनी चाहिए। पंजाब के साबिक वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार के इस्तीफे के बाद पंजाब के नए कायदे-ए-वान का इंतखाब एक आइनी और कानूनी ज़रूरत थी, जिसे पूरा कर दिया गया। ताहिर कलासरा, PTV न्यूज़, लाहौर। पंजाब असम्बली के इजलास में PTI और मुस्लिम लीग काफ के अरकान ने शदीद हंगामा आराई की और डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी पर तशद्दुद किया। इस दौरान आइनी अमल और अदालती अहकामात को भी हवा में उड़ा दिया गया। ऐवान की कार्रवाई कई घंटे तक मुअत्तल रही। रिपोर्ट करेंगे मोहम्मद सुफियान। आज मुल्क के सबसे बड़े सूबे की असेंबली में गुंडागर्दी और धौंस के वो मनाजिर देखे गए जिसकी मिसाल शायद ही हमारी पार्लिमानी और जमहूरी तारीख में मिलती हो। पंजाब के नए कायदे ऐवान के इंतखाब के लिए डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी की सदारत में इजलास शुरू हुआ तो हुकूमती अरकान ने शोर शराबा शुरू कर दिया। बाद में PTI और उसके इत्तेहादी जत्थों की सूरत में आगे बढ़े और डिप्टी स्पीकर को तशद्दुद का निशाना बनाना शुरू कर दिया। पंजाब असेंबली की सिक्योरिटी ने बीच बचाव करवाकर डिप्टी स्पीकर को अपनी हिफाजती हिसार में लेकर उनके चैम्बर तक पहुंचाया। इसी दौरान PTI की खवातीन डिप्टी स्पीकर की नशिस्त पर विराजमान हो गईं। पंजाब असेंबली का ऐवान कई घंटों तक PTI और उनके इत्तेहादी अरकान के हाथों यरगमाल बना रहा। इसी दौरान डिप्टी स्पीकर दोस्त मोहम्मद मजारी ने IG पंजाब के नाम खत में असेंबली की सिक्योरिटी बढ़ाने का कहा, जिसके बाद एंटी राइट फोर्स के एहलकार ऐवान में तैनात किए गए और पुलिस ने स्पीकर डाइस का कंट्रोल संभाल लिया। इस दौरान पुलिस और अरकान असेंबली के दरमियान हाथापाई हुई, जिसके नतीजे में पुलिस ने इश्तियाल अंगेजी पर मुतअद्दिद अरकान को गिरफ्तार कर लिया। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। पाकिस्तान के अंदर इकदार का जनाजा निकाला है। PTI ने बदतमीजी कौम को सिखाई है। PTI ने कौम को गैर कानूनी कामों की तरफ जाना सिखाया है। लाकानूनियत और आइन को तोड़ने का दर्स दिया है और उसका कौम ने फिर एक मुजाहरा कल पंजाब असेंबली के अंदर देखा। एक इलेक्शन था, चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन, और जिसके अंदर 2 कैंडिडेट थे। दोनों कैंडिडेट्स ने अपने कागज जमा कराए थे। उन कागजात के ऊपर एजेंडा इशू हुआ था और एजेंडे पे इलेक्शन था। अब यह कहना कि हम फलाने को वोट नहीं डालने देंगे, यह राइट आपके पास नहीं है। ये राइट पाकिस्तान के आइन के पास है, और जब तक आइन के अंदर 63A मौजूद है, फैसले उसी के मुताबिक होंगे जब तक उसके अंदर कोई अमेंडमेंट ना की जाए। तो यहां पर आप अपनी मर्जी के फैसले अवाम पर ठोंसना चाहते हैं, आप अपनी मर्जी से असेंबलियां चलाना चाहते हैं। और यहां पर पहले आपने 3 तारीख को इलेक्शन था, 3 तारीख को अगर इलेक्शन हो जाता तो कौन सी क़यामत आ जानी थी। 3 तारीख से 6 तारीख को किया गया। हम 6 के लिए भी तैयार थे। 6 से 16 को किया गया। 16 हम हाई कोर्ट में गए और फिर हाई कोर्ट ने जो इंटरप्रिटेशन की, आप देखें डिप्टी स्पीकर को इन्होंने सूबाई असेंबली जो है उसका दाखिला ही बंद कर दिया। सूबाई असेंबली को तारें लगा के, खारदार तारें लगा के नो गो एरिया बना दिया।
یہ ایسے تھا جیسے کوئی پاکستان سے باہر کا علاقہ بن گیا پنجاب اسمبلی. اور وہاں پر جو بدماش بھرتی کیے گئے, وہاں پر یہ آج میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم نے پوری فوٹیج نکال لی ہے اور جو اس کے اندر آ رہا ہے اس کے خلاف ایکشن ہوگا. دوسری بات, ہائی کورٹ نے بہت اسپیسیفک آرڈر کر دیا کہ یہ آرڈر ہونا ہے, یہ الیکشن ہونا ہے, اور اس الیکشن کو ڈپٹی سپیکر نے کرانا ہے. بھئی آپ آئیں, آپ اپنی عددی برتری دکھائیں, آپ آ کے, اور الیکشن میں ہمیشہ ایک نے جیتنا ہوتا ہے, ایک نے ہارنا ہوتا ہے. ہم سے بلوچستان کی حکومت لی گئی, ہم سے سینٹ کا الیکشن لیا گیا, ہم نے ایک کمپٹیشن کیا اور اس کے اندر ہمیں پتا تھا کہ جو کچھ ہو رہا ہے, لیکن ہم نے ان ریزلٹس کو تسلیم کیا, کیونکہ ہم ہمیشہ اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں, ہم ہمیشہ آئین اور قانون کے مطابق چلنا چاہتے ہیں. لیکن کل جو پنجاب اسمبلی کے اندر کیا گیا, جمہوریت کے لیے بدترین دھبا ہے. میں صرف یہ کہہ کے اپنی بات ختم کروں گا کہ کل پرویز الہی صاحب کا, پی ٹی آئی کا اصل چہرہ پاکستان کی عوام نے دیکھ لیا, قومی اسمبلی میں بھی اور صوبائی اسمبلی میں. یہ اس طرح کے پیرے تسمہ پا ہیں جو اقتدار کو چمٹے رہنا چاہتے ہیں. یہ اس طرح کے لوگ ہیں کہ جن کو ہر قیمت پر اقتدار چاہیے. انہیں پاکستان کی پرواہ نہیں ہے, انہیں پاکستان کی خوشحالی سے مطلب نہیں ہے. آج پاکستان کے اندر چیلنجز ہیں, آج غربت ہے, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, آج ملٹی بلین ڈالرز کے سکینڈلز ہیں. آج وہ جو ابراج گروپ کا نقوی صاحب پکڑا گیا, ابھی اس کی سٹیٹمنٹس آنی ہے جس میں عمران خان کو امریکہ جو ہے وہ بلائے گا, ایکسٹراڈائٹ کرا کے اس کے اوپر مقدمے بنیں گے. میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کل جو ہم پر الزامات لگائے گئے, ہمارے پاس پوری ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں, ہم آپ کو یہ دکھائیں گے بھی, آپ سے شیئر بھی کریں گے. پولیس کو سپیکر صاحب نے اس لیے اسمبلی میں بلایا کیونکہ جب وہ پہلی دفعہ آئے تو ان پر حملہ ہوا, ان کو زد و کوب کیا گیا, اور ہائی کورٹ نے اسپیسیفک آرڈر دیے تھے چیف سیکرٹری اور آئی جی کو کہ اس انتخاب کو ہر حال میں کرانا ہے, اور اس میں یہ جو آئی جی اور چیف سیکرٹری ہیں وہ ڈپٹی سپیکر صاحب کی مدد کریں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے جو پہلی دفعہ آئے وہ صرف اسمبلی کے سٹاف کے ساتھ آئے, اور جو سلوک ان کے ساتھ ہوا اور اس پر پرچہ کٹا, اور اس کے بعد پھر جو سول ایڈمنسٹریشن ہے اس کو اندر سپیکر کے آرڈر پر آنا پڑا, اور اس کے ساتھ جو سلوک ان کے گنڈوں نے کیا, ایم پی ایز, خواتین ایم پی ایز, ان کا تو ایک علیحدہ معاملہ ہے. پرویز الہی اپنے ذاتی گنڈے لے کر آیا ہوا تھا. اسمبلی کے فلور کا تقدس آج تک اس طرح پامال نہیں ہوا, میں نے اپنی زندگی میں اور جو میں نے پہلے پڑھا آج تک اس طرح نہیں دیکھا کہ اسمبلی پر گنڈوں کی مدد سے قبضہ کرنے کی کوشش کی جائے. ہم اس معاملے کو آخری حد تک لے کے جائیں گے, اور جو کل چودھری پرویز الہی صاحب نے مجھ پر الزام لگایا کہ میں نے ان پر حملہ کیا ہے, میرا خیال ہے جس طرح کی دوائی عمران خان کھاتے ہیں جن سے ان کو حوریں نظر آتی تھیں, کوئی پرویز الہی صاحب بھی دوائی کھا کر آئے ہوئے تھے جن سے ان کو میں نظر آ رہا تھا حملہ کرتے ہوئے. اور یہ کیسا حملہ تھا اور یہ کیسا بازو ٹوٹا تھا کہ جو 2 منٹ میں جڑ بھی گیا. تو یہ جھوٹ سارا سامنے آئے گا. ہم نے یہ وہاں پر اسمبلی میں کل کمیٹی بھی بن چکی ہے, وہ کمیٹی اس کی تہ تک پہنچے گی اور تمام لوگوں کا احتساب ہوگا. اس کے ساتھ ہی میں عطا تارڑ صاحب سے کہوں گا کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابھی دکھاتے ہیں کل جو پنجاب اسمبلی میں واقعات ہوئے, پاکستان میں جمہوریت کے لیے سیاہ ترین دن تھا. پوری دنیا میں جو پاکستان کا امیج گیا ہے, ہمیں اس پر افسوس بھی ہے, ہمیں اس پر دکھ بھی ہے. میں پرویز الہی صاحب سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اب بس کر دیں. پچھلے 15 دنوں سے یہ صوبہ بغیر وزیر اعلیٰ کے ہے. الیکشن شیڈول جاری ہو جانے کے باوجود
कागजात की जांच पड़ताल के बावजूद, इलेक्शन के दिन का तयन हो जाने के बावजूद, क्योंकि उनके नंबर पूरे नहीं थे, इस इलेक्शन को बार बार ताख़ीर का शिकार किया गया है। मैं रिक्वेस्ट ये करना चाहता हूँ कि ये पाकिस्तानी अवाम पिछले 3.5 पौने 4 साल बहुत कर्ब से गुजरी है, बहुत मुश्किलात से गुजरी है। इन्होंने बहुत दुख दर्द तकलीफ़ें बर्दाश्त की हैं। हम बतौर सियासी रहनुमा उनके लिए आसानियाँ पैदा करें। और कल जो हुआ, वीडियो फुटेजेस मौजूद हैं, सबके सामने हैं कि गैलरीज के अंदर वर्दियों वाले बंदे, जिनको प्राइवेट लोगों को वर्दियां पहनाई गई थी, गुजरात से अपने ज़ाती गार्ड्स और अपनी ज़ाती फोर्स के लोग बुलाए गए थे। उनको चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने खुद खड़े होकर अपनी निगरानी में हाउस के अंदर छलांग लगाकर ऑपोजिशन बेंचेस पर हमला करने की हिदायत जारी की। हम सुबह से पुरअमन थे, पुरअमन रहे। जब डिप्टी स्पीकर को जान से मारने की कोशिश की गई और उस पर हमला किया गया, उसको ना बचाते तो जो तैश में आए हुए ये 8-10 लोग थे, 4 का ताल्लुक रावलपिंडी से है, एक लाहौर में रहते हैं, नदीम बारा साहब इनका नाम है। तो ये जिस तरीके से ये पुरतशद्दद कार्रवाइयाँ की गईं, बहीमाना तशद्दुद किया गया डिप्टी स्पीकर पर, ये पाकिस्तान की तारीख में एक दफ़ा हुआ है, 1956 में, जब डिप्टी स्पीकर मशरिकी पाकिस्तान को कत्ल कर दिया गया था। और वो भी ऐसे ही हालात थे जिनमें वो वाक़या पेश आया। मैं खुदारा हम पाकिस्तानी अवाम के लिए क्या मैसेज छोड़ रहे हैं, हम दुनिया भर में अपना क्या इमेज लेके जा रहे हैं कि हम कौन लोग हैं। जब बाहर बैठे हुए लोग देखते हैं कि पाकिस्तान के एक सूबे की पार्लियामेंट में इस तरह के मामलात हो रहे हैं, वो हमारे बारे में क्या राय कायम करेंगे। देखिए, हार जीत इलेक्शन का हिस्सा है, मगर खुदारा झूठ, फरेब और मकर से, और जिस तरीके से कल आपने इलेक्शन को रोकने की कोशिश की, और मेरे ये जाती इल्म है कि आपने कहा कि इलेक्शन 2 दिन आगे करा दें। देखिए, हाई कोर्ट के ऑर्डर मौजूद हैं, आप हाई कोर्ट गए, चीफ जस्टिस का फैसला आ गया, आप चीफ जस्टिस के फैसले के खिलाफ डिविजनल बेंच में गए, उस डिविजनल बेंच का भी फैसला आ गया, आप फिर भी मानने को तैयार नहीं हैं। आपने जब खड़े होकर अपनी जाती निगरानी में लोगों को गैलरी से छलांगे लगाने का कहा, वो फुटेजेस मौजूद है, वो कौन लोग थे। खुदा को हाजिर नाजिर जान के कहता हूं, वो गुजरात से लाए गए इनके जाती फोर्स के लोग थे। फ्लोर ऑफ द हाउस उनको दाखिल कराया गया कि जाके ऑपोजिशन बेंचेस पे हमला कर दो। हमारी ये स्ट्रैटेजी थी कि हमने पुरअमन रहना। पूरा दिन हम घर से तय करके आए थे, हमने अपनी मीटिंग में ये बात की, हम पुरअमन लोग हैं, हम किसी सूरत झगड़ा नहीं चाहते। जब डिप्टी स्पीकर पे हमला हुआ, हम क्या उसमें शरीक हुए? हम चाहते तो क्या हम सामने नहीं आ सकते थे? हमने तहम्मुल मिजाजी से, बुर्दबारी से और बिल्कुल पेशेंस के साथ बैठ के वो हमला होते हुए अपनी आंखों से देखा। हम उस हमले का हिस्सा नहीं बने कि कोई झगड़ा ना हो। इलेक्शन हम जीते हुए हैं, हम किसी को मौका ना दें कि वो झगड़े की बुनियाद पे इस इलेक्शन को आगे कराए। मैं ये दिल से बातें कर रहा हूं, बड़े दुखी दिल से बातें कर रहा हूं। आज मामलात खराब कब हुए? अल्लाह को जान देनी है, और कल हाथ उठा के कहा गया अल्लाह मेरे साथ इंसाफ कर, अल्लाह से रहम मांगना चाहिए। अल्लाह से इंसाफ नहीं मांगना चाहिए, हम इस काबिल नहीं है। अल्लाह अगर इंसाफ पे आ जाए तो कोई इंसान जो है उसको बर्दाश्त ना कर सके। अल्लाह से रहम मांगे, मत इंसाफ मांगे अल्लाह ताला से। आपने जो कल किया, क्या वो किसी से छुपा हुआ है? क्या कैमरे की आंख नहीं दिखा रही थी? मुझे पता है हम किस कर्ब से हमने मीडिया को इजाजत दिलवाई। मेरे रिपोर्टर भाई बैठे हैं सारे, आपको किस तरह कल एक्सेस दिलवाया गया कि आप पंजाब असेंबली के अंदर जाएं, आपकी कैमरे की आंख दिखाए कि हाउस के अंदर क्या मामलात होते हैं। इसको कौन रोक रहा था और इसको क्यों रोका जा रहा था? परवेज इलाही साहब इसको रोक रहे थे कि मीडिया की एक्सेस ना हो। कभी एक झगड़ा, कभी कानून साजी करवा देते थे, कभी कुछ करवाते थे। आजाद मुबस्सरीन, पिल डैट
فیفن، یہ وہ ادارے ہیں جنہوں نے ملک میں شفاف الیکشنز کے لیے پورے نظام بنائے ہیں. ان کی ایکسس اس لیے کروائی کہ وہ وہاں بیٹھ کے اس الیکشن پہ اچھے طریقے سے اس کی شفافیت پہ کامنٹ کر سکیں. مگر مجھے انتہائی دکھ ہے اور افسوس ہے کہ اس عمر میں بھی اتنی غلط بیانی کی گئی. وہ جو لوگوں کو چھلانگیں مارنے کا کہا جا رہا ہے اور وہ درجنوں کے حساب سے آ رہے ہیں، انہوں نے اپوزیشن بینچز پہ حملہ کیا. آپ کی کوئی فوٹیج ہے کہ آپ کو کسی نے کیا کہا ہے؟ آپ کی کوئی ایک فوٹیج مجھے دکھا دیں جس میں آپ پہ تشدد ہو رہا. اور اس کے علاوہ میں یہ بات واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ نے تھمز اپ کیا ہے وہ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. ڈپٹی سپیکر پر دہشت گردی کرنے کے بعد، وہی معنی تشدد کرنے کے بعد آپ کے چہرے پہ ایک متکبرانہ مسکراہٹ ہے اور آپ تھمز اپ کہہ کے کہہ رہے ہیں کہ اس کو مار کے بہت اچھا کیا اور یہ جاری رکھو کام. اس سے پہلے بھی آپ نے سیکرٹری اسمبلی کو ایک اشارہ کیا کہ کام اٹھا دو. چوئی صاحب، ہم نے ساروں نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے قیامت والے دن. ہم بھی بڑے خطا کار لوگ ہیں. اس طرح کی سیاست زندگی میں کبھی نہیں کی جو آپ نے کل کی ہے. ہم آپ کے گھر آئے تھے دعائے خیر انہی ہاتھوں سے. کل جب آپ نے بددعائیں دی ہیں انہی ہاتھوں کے ساتھ دعائے خیر ہوئی تھی. ہم چیف منسٹری پلیٹ میں رکھ کے آپ کے پاس آفر کرنے آئے تھے. مجھے نہیں پتا کہ آپ کے بیٹے کو آپ سے کیا پرابلم ہے. میں نہیں جانتا کہ چودھری مونے سلائی نے جو آپ کو اس حال تک پہنچایا ہے اس کا کیا ایشو ہے. اس نے اپنے ہاتھوں سے کل کاف لیگ کا ناقابل تلافی نقصان کیا ہے. خدارا اس کو بھی سمجھائیں، ہوش کے ناخن لیں. یہ سیاست ہے، یہ ذاتی دشمنی نہیں ہے جو کل آپ نے کیا. اور دیکھیے، میں کوئی مزے کا خیز بات نہیں کرنا چاہتا، مگر آکسیجن ماسک لگا کر پائیوڈین بازو پہ پھینک کر یہ نہ کریں. یہ طاہر جمیل صاحب کی فوٹیج چلائے ذرا. ہمارے ایک رکن کا شولڈر ڈسلوکیٹ ہوا ہے، فیصل آباد سے ہمارے رکن ہے. آپ دیکھ لیں گے شولڈر کس طرح ڈسلوکیٹ ہوتا ہے، اس کا بازو ہل نہیں رہا اپنی جگہ سے. اگر آپ کے کیمرے دکھا سکیں یہ فوٹیج چلائے اس کی. وہ بیچارہ کل اپنی میڈیکل کروانے گیا ہے. یہ آپ کے لوگوں نے اس پر حملہ کیا ہے اور یہ آپ ہار نہیں ماننا چاہتے. آپ چاہتے ہیں کہ معاملات مزید خراب ہوں کیونکہ الیکشن آپ ہار چکے ہیں. میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا ہمارے ممبران کی تعداد 197 سے 200 کے درمیان ہے. یہ میرے میڈیا کے بھائی بیٹھے ہیں. ایک دفعہ نہیں 20ویں دفعہ یہ بات ہوئی کہ ہمارے اراکین کی تعداد 197 سے 200 ہے. پہلے دن سے یہ بات کر رہا تھا، صدق کے دل سے کر رہا تھا. میں دیکھ رہا تھا ہمارے پاس کیا تعداد ہے. آپ کو بتا رہے تھے کہ آپ کی تعداد بھی 160 165 سے اوپر نہیں ہے. مگر ایک الیکشن جیتنے کا جنون طاری تھا، بائی ہک اور کروک انگریزی میں کہتے ہیں، کہ کسی بھی طریقے سے یہ الیکشن جیتا جائے. اور اگر نہیں جیتا جا سکتا اس کو اتنا موخر کرواؤ، اتنے جھگڑے کرواؤ کہ اگر میں وزیر اعلیٰ نہیں بنتا تو کوئی اور بھی نہ بنے. چوئسا بھی آپ کے خاندان کی روایات نہیں ہے. چودھری شجاعت حسین صاحب ہمارے بڑے ہیں، آج بھی ان کی دل سے ہم عزت کرتے ہیں. پاکستان میں اگر کوئی ایسا سیاستدان ہے جو تمام پارٹیز کو قابل قبول ہے، جس کی بات سب سنتے ہیں، وہ چودھری شجاعت حسین صاحب ہیں. ہمارے بڑے، ہمارے بزرگ ہیں. آپ نے ان کی عزت کو بھی کل خاک میں ملایا. آپ چاہتے کیا ہیں؟ آپ نے کل جو کاروائیاں اپنی نگرانی میں کروائی ہیں اور آپ کا عملہ اس میں ساری ساز باز تھی، ان کی سازش میں شامل تھا. کل اگر کوئی بڑا نقصان ہو جاتا تو اس کا جواب دہ کون ہوتا؟ جہاں آپ نے درخواست دی ہے، درخواست ہمارے لوگوں نے بھی دی ہے. کل سب نے دیکھا کہ کس نے وہاں پہ جھگڑا کروانے کی کوشش کی. تو میں معذرت کے ساتھ آپ کو کہتا ہوں کہ آپ نے پنجاب کا وقار خاک میں ملایا ہے اور پوری دنیا میں جگ ہسائی کروائی ہے، سیاستدانوں کی بھی، پارلیمان کی بھی اور پنجاب کے صوبے کی بھی. ہم نے، اب میں آتا ہوں تقریب حلف برداری کی طرف. آج رات 8 بجے تقریب حلف برداری ہوگی. اسمبلی سیکریٹریٹ سے نوٹیفیکیشن گورنر ہاؤس بھجوایا جا چکا ہے. سی ایم سیکریٹریٹ کی طرف سے نوٹیفیکیشن گورنر ہاؤس بھجوایا جا چکا ہے. ہمیں کچھ اطلاعات ہیں کہ گورنر صاحب بھی صدر پاکستان کی طرح یہ اوتھ خود نہیں دینا چاہتے. میں انہیں بھی کہوں گا کہ آپ کی یہ آئینی ذمہ داری ہے. آئین پاکستان آپ کو پابند کرتا ہے کہ آپ نے حلف دینا ہے وزیر اعلیٰ کے امیدوار کو.
آپ نہیں دینا چاہتے, آپ اس کو مؤخر نہیں کر سکتے, کسی اور کو نامنیٹ کریں, وہ تقریب حلف برداری میں نئے وزیر اعلیٰ پنجاب یا حمزہ شہباز شریف صاحب سے حلف لے. مگر قانونی پیچیدگیوں کے پیچھے چھپنا میں یہ سمجھتا ہوں یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے. پچھلے 15 دن سے ہو رہا ہے جو صوبے کے ساتھ بغیر وزیر اعلیٰ کے ایک صوبہ چل رہا ہے, یہ آئین کی روح کے خلاف ہے, یہ آئین کی منشا کے خلاف ہے, یہ قانون اور ضابطے کے خلاف ہے. ایک آئینی بحران کے بعد آئینی بحران پیدا کیا جا رہا ہے, یہ مت کریں. آپ نے جس طریقے سے آئین کو پیروں تلے روندا ہے, عمران خان صاحب اب بھی اپنی ضد اور انا کی بھینٹ اس ملک کو چڑھانا چاہتے ہیں, یہ نہیں ہونے دیں گے. تو عمر چیمہ صاحب, آپ کو میں جانتا ہوں آپ ایک پیٹریوٹک پاکستانی ہیں, مہربانی فرمائیں آئین کی خلاف ورزی کے مرتکب مت بنیے, اس کھیل کا حصہ مت بنیں. آپ خود حلف نہیں لینا چاہتے, آپ کسی اور کو آئین اور قانون کے مطابق نامنیٹ کر دیں. آج رات 8 بجے حلف ہوگا انشاءاللہ, اور اس میں اس کو کوئی طریقہ نہیں روکنے کا. باقی کل جو اسمبلی کے افسران ہیں جنہوں نے ان پرتشدد کارروائیوں میں حصہ لیا اور پرویز الہی صاحب کی معاونت کی, ان کے خلاف ہم نے درخواست دی تھی, ان کو سسپینڈ کیا جا چکا ہے اور ان کے خلاف ایک ہاؤس کی انکوائری کمیٹی تشکیل دی جا چکی ہے. قانون کے مطابق اس پہ عمل درآمد ہو. باقی جو ہمارے لوگ زخمی ہوئے ہیں انہوں نے درخواست دے دی ہے, ہماری انتظامیہ سے بھی ریکویسٹ ہوگی کہ قانون کے مطابق اس میں کارروائی عمل میں لائی جائے. تو یہ میں کچھ ویڈیوز آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, آپ ذرا پلے کریں جی, جہاں پہ پرویز الہی صاحب لوگوں کو گیلری سے چھلانگے مارنے کا کہہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ان کو حملہ کر دو اور پڑ جاؤ ان پر. یہ آپ اگر دکھا سکیں تو یہ دیکھیے گا ذرا کہ کس طریقے سے, جی آواز بھی تھوڑی کھول دیں, اور یہ آپ کو 1 سیکنڈ میں, ہاں جی یہ دیکھیے, یہ ویڈیو آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیے ذرا, یہ لوگ کوئی آواز بند کر دیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ خود کھڑے ہو کے, یہ ممبرز نہیں ہیں, یہ ذاتی فورس کے بندے ہیں. یہ روزے کے دوران مسجد کی طرف نماز پڑھنے نہیں جا رہے, یہ کسی درس گاہ کی طرف نہیں جا رہے, یہ کہیں ایئرپورٹ کو حج عمرے کی طرف نہیں جا رہے. یہ روزے کے دوران پرویز الہی صاحب ان کو تلقین کر رہے ہیں کہ نکلو اور حملہ کر دو, اور گیلری سے چھلانگ لگا رہے ہیں. اور آپ نے کل وہ تھمز اپ والی ویڈیو بھی دیکھی, تو یہ والی بھی پلے کریں جی. نہیں وہ یہ دیکھیں ذرا, یہ فیاض الحسن چوہان صاحب, یہ کس طریقے سے, یہ دیکھیے گا ذرا, یہ دیکھیے گا ذرا, جو وہاں پہ فلور آف دا ہاؤس پولیس کیوں آئی, کیونکہ ہائی کورٹ کا آرڈر تھا لا اینڈ آرڈر مینٹین کرنے کے لیے. وہ ایک پرویز الہی صاحب کی وہ ویڈیو چلائی ہے جہاں پہ وہ لوگوں کو سامنے سے جو ہے اینگل ہے جہاں سے وہ لوگوں کو کہہ رہے ہیں چھلانگے مارو, اور وہ آپ دیکھیں گے کہ یہ دیکھیے گا ذرا, یہ اس کو ملاحظہ کیجئے گا کہ کس طریقے سے, یہ دیکھیے گا ذرا, یہ دیکھیے گا اس میں ابھی جس طریقے سے دنگا فساد ہوا, اس میں یہ کل مناظر ہیں جو پوری دنیا میں گئے ہیں, اور آپ کی کیمروں کی سکرین سے دکھایا. یہ دیکھیے گا کس متکبرانہ طریقے سے, یہ دیکھیے گا, یہ انکریج کر رہے ہیں لوگوں کو, یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت اچھا کیا ہے. ایک جو گیلری سے لوگ ٹاپ رہے ہیں, سامنے سے جو ویو ہے, ایک آپ نے اوپر سے دکھایا ہے, ایک سامنے سے ویو ہے. یہ دیکھیے گا جو ڈپٹی اسپیکر, یہاں سے معاملہ شروع ہوا ہے. یہ کوئی انسانیت ہے؟ سیاسی اختلاف اپنی جگہ پہ, مگر جس طریقے سے یہ معاملات ہوئے انتہائی افسوسناک ہے. گیلری سے ٹاپنے کی سامنے سے بھی ویو ہے, میں نے آپ کو بھیجا ہے, وہ کائنڈلی ذرا نیکسٹ چلائیے پلیز, نیکسٹ چلائیے پلیز. ندیم قریشی صاحب ہیں, ایک وہ عباسی صاحب ہیں, گیلری والی چلا دیں پلیز بھیا. یہ دیکھیے گا, یہ جو حملہ پرویز الہی صاحب نے کروایا, یہ ہمارے لوگوں کو, یہ اپوزیشن بینچز کی طرف بھاگ کے آ رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہمارے خضر شاہ کھگا صاحب ہیں, ان کو کس برے طریقے سے یہاں پہ مارا جا رہا ہے. اور یہ پرویز الہی صاحب نے یہ پہلا حملہ جو کروایا اپوزیشن بینچز کی طرف, پیچھے سے لوگ آئے اور یہ سارے پرائیویٹ لوگ تھے, نان ممبرز تھے, اور فلور آف دا ہاؤس آئے. وہ چلائیے ذرا جو سامنے سے گیلری سے ٹاپ رہے ہیں, وہ میں آپ کو 3 دفعہ کہا ہے, کائنڈلی چلا دیں.
जो सामने से व्यू मैंने आपको भी आखिर में आई है ना जी उनमें जी प्लीज चलाएं। ये देखें जरा क्या हाल हो रहा है यहाँ पे। तो मैं बस ये कहना चाहता हूं कि ये बहुत हो गया, शिकस्त को तस्लीम करें और हम नया आगाज करने को तैयार हैं कि हम इस सूबे की आवाम के मसाइल के हल के लिए आगे चलें और मामलात को एक आम पाकिस्तानी के लिए, एक मेहनत कश के लिए, एक मजदूर के लिए और एक उस पाकिस्तानी के लिए कि जो डेली वेजर है, जो महाना 20 से 25 हज़ार रुपया कमाता है, उसके लिए जिंदगी आसान करें। इस तरह के मामलात से ये बात इतनी आगे निकल जाएगी कि फिर बहुत देर हो जाएगी। खुदारा होश के नाखून लें और हम आपस में मिल बैठकर इस असेंबली को भी आगे चलाएं, निज़ाम को भी आगे चलाएं और सुबह पंजाब की आवाम की फलाह के लिए काम करें। बहुत शुक्रिया। निकाल ली है, वो कर रहे हैं, निकाल ली। देखिए, वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज शरीफ साहब ने कल तकरीर की, मैं समझता हूँ बड़ेपन का मुजाहरा किया। उन्होंने कहा जी सियासी इंतकाम हम नहीं लेंगे, हमारी तरजीह अवाम के मसाइल हल करना है, महंगाई को कंट्रोल करना है, तरक्याती काम हैं, सेहत है, तालीम है और हम जो तरक्की का सफ़र 2018 में ख़त्म हुआ उसको जारी रखना चाहते हैं। जी नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं की लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। राना मशहूद और अता मोहम्मद तारड़ मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में तमाम फैसले आइन के मुताबिक होंगे। आगे बढ़े और आपको बताएं कि पंजाब असेंबली में कायदे-ए-वान के इंतखाब के दौरान हंगामा आराई, तोड़फोड़ और डिप्टी स्पीकर पर हमले का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। FIR पंजाब असेंबली के सिक्योरिटी ऑफिसर की मुद्दत में थाना काला गुजर सिंह में दर्ज की गई है। FIR में दफ़ा 324, 353, 186 और दीगर दफात शामिल हैं। वज़ीर आज़म के हमजा शहबाज को वज़ीर आला पंजाब मुंतखब होने पर मुबारकबाद देते हुए कहा कि वो भरपूर मेहनत और दिलो जान से पंजाब की आवाम की खिदमत करे। अपने ट्विटर पैगाम में वज़ीर आज़म ने कहा कि फिस्ताई हुकूमत को घर भिजवाना आसान नहीं था। असल चैलेंज आवाम को गुज़श्ता हुकूमत की नाअहली और करप्शन से पैदा होने वाली मुश्किलात से निजात दिलाना है। गवर्नर पंजाब उमर सरफराज चीमा ने गुज़श्ता रोज पंजाब असेंबली में वज़ीर आला के इंतखाब के मौके पर हंगामा आराई और तशद्दुद की सख्त मज़म्मत की है। अपने ट्वीट में उन्होंने कहा कि पार्लियामान का तकद्दुस और आइन का तहफ़्फ़ुज़ हर रुकने असेंबली की जिम्मेदारी है। गवर्नर पंजाब ने कहा कि उन्होंने सेक्रेटरी पंजाब असेंबली से इलेक्शन कार्रवाई की तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली है। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगज़ेब कहती हैं पंजाब असेंबली में PTI और काफ लीग का फैशिस्ट रवैया काबिल मजम्मत है, ये गुंडागर्दी बंद होनी चाहिए। इस्लामाबाद में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि आइन की बालादस्ती को यकीनी बनाएंगे। तफसील आपको बताएंगे रिजवान आरिफ। पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम औरंगजेब ने कहा कि इमरान खान पूरे मुल्क में मायूसी और अफरा तफरी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। मुस्तकबिल में आइन शिकनी रोकने के लिए हर मुमकिन इकदाम किया जाएगा। डिप्टी स्पीकर की कुर्सी, जो कि उस वक्त स्पीकर की कुर्सी थी, उसके ऊपर हमला आवर ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और क्यू लीग के जो मेंबरान हैं, उन्होंने इमरान खान साहब के हुक्म के ऊपर वो फाशिज्म, वो गुंडागर्दी पंजाब असेंबली के अंदर भी की। यही वो सोच है इमरान खान साहब की जो आज कल कंटेनर पर चढ़े हुए हैं। हमारे वहाँ मेंबरान अगर आप देखें बिल्कुल अपनी नशिस्तों पर बैठे रहे जिस तरह यहाँ नेशनल असेंबली में बैठे रहे थे, लेकिन ये गुंडागर्दी बंद होनी चाहिए। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब ने कहा कि मुल्क की सलामती और खारजा पॉलिसी को नुकसान पहुँचाने वालों को कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। जिन्होंने पहले
नेशनल असम्बली के अंदर पार्लियामान को यरगमाल बनाया, आइन शिकनी की, आइन पर हमला किया और डेप्यूटी स्पीकर नेशनल असम्बली ने जो रूलिंग पास की, क्योंकि उस वक्त भी उनको शिकस्त नज़र आ रही थी, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला के फजलो करम से आइनी तरीके से, जमहूरी तरीके से, अदम एतमाद के ज़रिए, वोट की ताकत के ज़रिए इधर मुसल्लत टोले को जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम का आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी किया, उनको उठाकर बाहर फेंका है। सेनेटर मुसद्दिक मलिक ने कहा कि इमरान खान मुल्क को खाना जंगी की तरफ ले जाना चाहते हैं। किसी को इंतकाम का निशाना नहीं बनाएंगे, लेकिन कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान में सदर, वज़ीर आज़म और आला हुकूमती हुक्काम को गैर मुल्की मुअज़्ज़िज़ीन से मिलने वाले तहाइफ को काबीना डिवीजन के मातहत शोबे तोशाखाना में रखा जाता है। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने गैर मुल्की सरबराहान मुमलिकत से मिलने वाले कीमती तहाइफ गैर कानूनी तौर पर बेचे हैं। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और अभी आपको बताएं कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मसीही बरादरी ने ईस्टर का त्यौहार रवायती जोशो खरोश और मजहबी जोशो जज्बे के साथ मनाया। ईस्टर के मौके पर मुल्क के छोटे बड़े शहरों में गिरजा घरों को सजाया गया और ईसाई बरादरी ने खुसूसी इबादत में शिरकत की। रावलपिंडी की होली फैमिली और खातून मुबारक चर्च में मसीही बरादरी ने ईस्टर की तकरीबात के मौके पर इबादत की, जिनमें मुल्क की सलामती, तरक्की और भाईचारे के फरोग के लिए खुसूसी दुआएं की गईं और एक दूसरे को तोहफे भी दिए गए। ईस्टर के मौके पर मुल्क के तमाम गिरजाघरों पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात हैं। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। बैसाखी फेस्टिवल की तकरीबात के सिलसिले में ननकाना साहब में होने वाली बाबा गुरु नानक इंटरनेशनल कबड्डी लीग रॉयल किंग अमेरिका की टीम ने जीत ली है। कबड्डी लीग में अमेरिका, कनाडा, करतारपुर और ननकाना साहब की टीमों ने हिस्सा लिया। रिपोर्ट कर रहे हैं ननकाना साहब से हमारे नुमाइंदे जावेद अहमद माविया। बाबा गुरु नानक इंटरनेशनल कबड्डी लीग का फाइनल मैच रॉयल किंग अमेरिका और ननकाना साहब की टीमों के मबैन खेला गया, जो रॉयल किंग अमेरिका ने 37 के मुकाबले में 42 पॉइंट से जीत लिया। दुनिया ने मैच ਦਾ ਆਨੰਦ ਮਾਰਿਆ, ਵਧੀਆ ਮੈਚ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ। ਆਪਣੇ ਜਿੰਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵੀਰ ਆਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਰਾਜ਼ੀ ਨੇ, ਬੜਾ ਮੈਚ ਇੰਜੋਏ ਕੀਤਾ। ਕਬੱਡੀ ਖੇਡਣ ਲਈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਦਲੇਰੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਫੁਰਤੀ ਚਾਹੀਦੀ ਤੇ ਖੁਰਾਕ ਤਗੜੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਕਬੱਡੀ ਖੇਡਣ ਨਾਲ ਬੰਦਾ ਨਸ਼ੇ ਪਤੇ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ, ਮਾੜੇ ਕੰਮਾਂ ਤੋਂ ਬਚ ਜਾਂਦਾ। ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦਾ ਕਬੱਡੀ ਮੈਚ ਕਰਾਇਆ, बहुत ही वधिया काम आ, एक अच्छा इमेज पाकिस्तान का जांदा बाहर। शाकीन कबड्डी और बैसाखी फेस्टिवल में दुनिया भर से आए सिख यात्रियों ने फाइनल मैच देखा और दिलचस्प मुकाबले से खूब लुत्फानंदोज हुए। डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया ने बड़ी मेहनत से और बड़ी कोशिश के साथ इस इवेंट को मुनक्कद करवाया है, जिससे पूरी दुनिया में ननकाना साहब का, बैसाखी का और बाबा गुरु नानक का नाम रोशन हो। लहिंदे पंजाब चों यही गेम चलदी है ते चढ़दे पंजाब चों यही है ते अज इत्थे सानू आके भी ਇਹ ਗੇਮ ਵੇਖਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਜਰਮਨੀ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ ਜੀ ਵਿਦ ਫੈਮਿਲੀਜ਼, ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਪਲੇਅਰਾਂ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਜਾਣਨਾ, ਵੈਸੇ ਅਸੀਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਾ ਆਇਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਟੀਵੀ ਤੇ ਤਾਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੀਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਬਾਈ ਲਾਈਵ ਐਰ ਕਿ ਮੈਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦੇਖਿਆ। मैच के इख्तिताम पर डिप्टी कमिश्नर जाहिद परवेज वराज ने सिख रहनुमाओं के हमरा पोजीशन हासिल करने वाली टीमों और नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले खिलाड़ियों में इनामात तकसीम किए। इस तरह के मुकाबलों के इनकास से पंजाब के इस मकबूल खेल को फरोग हासिल होगा। जावेद अहमद मुआविया, पीटीवी न्यूज, ननकाना साहिब। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज रात से मगरबी हवाओं का सिलसिला मुल्क के मगरबी इलाकों में दाखिल होगा, जो 20 अप्रैल तक मुल्क के बालाई इलाकों में मौजूद रहेगा। कल रात और पीर को चागीन, नोशकी, कोयटा, चमन, पशीन, कला अब्दुल्ला, लोरालई, मस्तोंग, यूब, ज़ियारत, कल्लात, सिब्बी, नसीराबाद और बारखान में तेज़ हवाओं के साथ बारिश होगी। 18 अप्रैल से 20 अप्रैल के दौरान खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर, खित्ता पोठोहार, फैसलाबाद, सरगोदा, लाहौर, टोबा टेक सिंध, गुजरावाला, सियालकोट, नारोवाल में भी बारिश की पेशगोई की गई है। मुल्तान, खानेवाल, साहेवाल, बहावन नगर, सखर, जैकबाबाद और लाड़काना में भी बारिश की तवक्को है। और इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए PTV न्यूज़।
रमजान पाकिस्तान, रमजान पाकिस्तान।